अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपने मोहिंजो ड्रो शहर का नाम सुना होगा। दुनिया के चंद कदीम तरीन शहरों में से एक मोहिंजो ड्रो सिंध तास की ज़मीन पे सिंध की ज़मीन पे दरिया सिंध के साथ साथ ये शहर दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है। हाँ, जहाँ आज इस पे आबादी नहीं है, जब इसकी आबादी थी उस वक़्त ये दुनिया के बड़े शहरों में शुमार होता है। नाज़रीन, बहुत कम लोग जानते हैं कि मोहिंजो ड्रो ये सिंधी ज़ुबान का लफ़्ज़ है। इसका मतलब है मुर्दों का टीला। यानी सिंधी, चूंकि ये सिंध के अंदर है तो सिंधी ज़ुबान में मोहिंजो ड्रो इसका नाम पड़ गया। और ये नाज़रीन 1922 में जो बरतानवी माहरे असारे कदीमा थे, सर जॉन मार्शल, बहुत सारे लोगों का क्यास है कि ये उन्होंने दरियाफ्त किया है ये शहर 1922 में। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये 1911 में, जब पाकिस्तान और इंडिया एक थे, अभी तकसीम नहीं हुई थी 1911 में, तो वो उस वक्त दरियाफ्त हुआ था। लेकिन ज्यादातर जो लोग हैं वो सर जॉन मार्शल के हक में हैं कि इन्होंने 1922 में इस शहर को दरियाफ्त किया था। ये शहर बहुत सारी खसूसियात का हामिल है और इस शहर ने, आप समझ लें कि दुनिया को ये दिखाया है अपने आसारे कदीमा से कि उस वक्त कितने मुहज्जब लोग इस जमीन पर मौजूद थे, जो कि एक हैरान कुन बात है। नाज़रीन, ये शहर मोहिंजो ड्रो उस वक्त 35,000 नफूस पर मुश्तमिल था। यानी इसकी आबादी तकरीबन 35,000 थी। और ये बताया जाता है कि उस वक्त के लिहाज से ये दुनिया के चंद बड़े शहरों में से एक शहर था। यानी आप इससे अंदाजा लगाएं इसकी पॉपुलैरिटी का, इस शहर के तमद्दुन का, तहजीब का। इतना जो है डेंस पॉपुलेशन का शहर, यानी घनी आबादी थी इसकी। और ये शहर कमोबेश 2500 साल BCE यानी बिफोर क्राइस्ट इरा, उस वक्त ये मौजूद था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से भी 2500 साल कबल, यानी आज से तकरीबन कह लें कि 4500 साल कबल ये शहर रुए अर्ज पे मौजूद था। और इसके मुकाबले में, इसके लेवल पे चंद एक दुनिया के शहर हैं, जैसे दमिश्क है या एक दो और शहर हैं। बाकी जो हैं शहर बाद की दरियाफ्त हैं। यानी तकरीबन 4500 साल कबल इसकी आबादी 35,000 थी। और ये शहर अपने तमद्दुन के लिहाज से, तहजीब के लिहाज से दुनिया के चंद एक भी नहीं, बल्कि शायद कोई शहर इसके मुकाबले पे आए। जो इसका तमद्दुन था उस वक्त, जो लोगों का रिहाइश का एक स्टैंडर्ड था, उस पे शायद ही कोई शहर इसके म्यार पे पूरा उतरता हो, मोहनजोदड़ो के। आप इस बात का अंदाजा इस चीज से लगाएं कि ये इनका जो अर्बन प्लानिंग सिस्टम था, जो इनके सिटीज का अर्बन प्लानिंग सिस्टम था ना, उसके जो स्ट्रीट मैन्युफैक्चरिंग है, जो गलियों की बनावट थी, वो आज के दौर के लेवल को मीट करती थी। यानी इतने बड़े और सोफिस्टिकेटेड इनके तरीके थे, मुहज्जब तरीके थे उस दौर में, कि जब दुनिया को अभी अंदाजा भी नहीं था कि ये जो है गलियां ऐसे भी बनाई जा सकती हैं। और आप देखें कि इनकी जो नकासी आब है, यानी पानी की नकासी का ड्रेनेज सिस्टम, उसकी आज भी दुनिया में मिसाल दी जाती है। उस वक्त भी इन्होंने कारेज, जो नीचे नालियां होती हैं जमीन के नीचे, उन्होंने वो बनाई हुई थी और हमाम बनाए हुए थे नहाने के लिए। यानी जो इसके आसार कदीमा से मिलता है कि, यानी बताने का मकसद कि जो आज हम दुनिया को एक मुहज्जब अंदाज में देखते हैं, कि हमारे पास एक पेव्ड, यानी जो है वो गलियां खूबसूरत साफ सुथरी प्लान है। और आज की टेक्नोलॉजी के लिहाज से, आज की जो आपके पास वसाइल हैं उसके लिहाज से, अगर इस शहर को देखें तो 4500 साल कबल, 4500 साल पहले लोग, इनके पास लोग कैसे आर्किटेक्चर होंगे, कैसे दिमाग होंगे इनके पास, कि ये उस वक्त भी इतने ही मुहज्जब थे जितने कि हम आज हैं। यानी जैसे मैंने ड्रेनेज सिस्टम का बताया, 4500 साल कबल लोगों को कहां ख्याल था ड्रेनेज का, पानी का बहाने का, यानी उसको कैसे नकास करना है।
یہ دو یعنی جو میں نے پوائنٹس آپ کو بتائیں، یہ دو پوائنٹس کافی ہیں ان کی تہذیب سمجھنے کے لیے. پھر برتنوں کا استعمال، بہت ساری چیزیں وہاں سے ملی ہیں، ان کے نوادرات. پھر انہوں نے تیسری جو ان کی انفرادیت ہے وہ لکھائی تھی، یعنی رسم الخط. لکھائی بہت بعد میں فرعونوں کے دور میں جو ہے وہ متعارف ہوئی تھی، لیکن موہنجو دڑو میں ان کی عبارت جو ہے وہ لکھی ہوئی کندہ چیزیں پتھروں کے اوپر ملی ہیں. گو کہ ان کا ترجمہ نہیں ہو سکا، لیکن وہ ملی ہیں وہاں سے. یعنی آپ ان لوگوں کی دوسرے لفظوں میں کہنا چاہیے قابلیت کا اندازہ اس سے لگائیں کہ یہ لوگ کتنے اوپر کی چیزیں تھی. یعنی ان کا آئی کیو لیول اور ان کے جو ہے وہ رہنے جو ہے کہ سلیقے طریقے وہ ہم لوگوں کو میٹ کر رہے ہیں آج کے دور میں. صرف فرق ٹیکنالوجی کا ہے کہ ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے. کام یہ بھی وہی کر رہے تھے ٹیکنالوجی کے بغیر، لیکن کر رہے تھے. یعنی یہ اس وقت کر رہے تھے جب پوری اس زمین کے اوپر کوئی شہر یہ کام نہیں کر رہا تھا. پوری زمین کے اوپر کوئی نفوس ایسے کام، ایون کہ دمشق کے لوگ، دمشق بہت بعد میں جا کے جو ہے وہ سیولائزڈ ہوا ہے. شہر تھا، لوگ تھے، آبادی تھی، لیکن سیولائزڈ نہیں تھے، یعنی مہذب نہیں تھے. موہنجو دڑو میں اور باقی دنیا کے شہروں میں فرق یہ ہے کہ اس نے 4500 سال قبل رہنے اور جینے کا سلیقہ دیا تھا لوگوں کو. اور آپ کہہ لیں کہ بدقسمتی سے یا جو بھی آپ کہہ لیں کہ یہ بہت دیر بعد دریافت ہوئے، ابھی یعنی آپ کہہ لیں کہ تقریباً 100 سال پہلے کی بات ہے. اگر یہ پہلے دریافت ہو یا دے تو دنیا کو بہت کچھ سکھا سکتے تھے. آپ اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیں کہ دنیا نے جب یہ دریافت ہوئے ہیں ان کو اپریشیٹ کیا ہے. حالانکہ ان کے لوگ 4500 سال قبل مر گئے ہیں، تو دنیا کے بہت سارے ماہرین نے خراج تحسین پیش کیا ہے ان لوگوں کی محنت کو، ان لوگوں کی قابلیت کو، اس شہر کی عظمت کو. موہنجو دڑو یہ نام مطلب اپنے آپ سے ظاہر کرتا ہے کہ یہ کچھ انفرادیت ہے اس کے اندر، اور اس کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو دنیا اس کو آج بھی اہمیت دیتی ہے. اور یہ ٹورزم کے لیے انتہائی اہم جگہ ہے دیکھنے کے لیے، خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے. جو آج کے دور کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہے. وہاں جائیں، وہاں دیکھیں کہ 4500 سال قبل بھی لوگ جو ہے وہ کیسی زندگی گزار رہے، 35,000 کی آبادی کے ساتھ. اور آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ دریائے سندھ کے ساتھ ساتھ اس وقت کے جو اس کا سپیم تھا، یعنی یہ جو اس کا پھیلاؤ تھا وہ 250 ایکڑز تھا. 250 ایکڑز کا مطلب ہے کہ اس دور میں حساب سے میرے خیال میں، میری ذاتی رائے میں، یہ تقریباً رقبے کے لحاظ سے دنیا کے پہلے یا دوسرے نمبر پہ ہوگا. بہت بڑا شہر، 250 ایکڑ بہت ہوتے ہیں، اور آج کے دور میں یہ بہت ہے، تو 4500 سال قبل اس کا پھیلاؤ کیسا ہوگا. یعنی آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں، اس شہر کی وسعت کا اور اس شہر کے باسیوں کے ذہن کی وسعت کا اندازہ آپ اس سے لگائیں کہ اتنے رقبے پہ پھیلا ہوا شہر، اتنی آبادی والا شہر، 35,000، اس وقت انہوں نے کیسے مینج کیا ہوگا. یعنی اس وقت ان کے جو رہنما ہوں گے، ان کے جو بادشاہ ہوں گے، ان کے جو لیڈر ہوں گے، ان کی وسعت کیا ہوگی. آپ اس سے اندازہ لگائیں موہنجو دڑو کی عظمت کا، یعنی اس کی گریٹنس کا. امید ہے آپ لوگوں کو یہ تاریخی انفارمیشن پسند آئے گی. کومنٹس میں لازمی اظہار کیجیے گا. ناظرین انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو. تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. تھینک یو.